बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सीरत उन्नबी केस नंबर 7। उन्वान ये बच्चा गालिब आएगा। हज़रत अलीमा सादिया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती है कि मैं परेशानी की हालत में मक्का पहुंची। आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब के पास पहुंचती ही मैंने कहा, मैं आज रात मोहम्मद को लेकर आ रही थी। जब मैं बालाई इलाके में पहुंची तो वो अचानक कहीं गुम हो गए। अब खुदा की कसम मैं नहीं जानती कि वो कहाँ है। अब्दुल मुत्तलिब ये सुनकर फौरन काबा के पास खड़े हो गए। उन्होंने आपकी मिल जाने के लिए दुआ की, फिर आपकी तलाश में रवाना हो गए। उनके साथ वर्का बिन नौफल भी थे। और दोनों तलाश करते करते तहामा के वादी पहुंचे। एक दरख्त के नीचे उन्हें एक लड़का खड़ा नजर आया। इस दरख्त की शाखें बहुत घनी थी। अब्दुल मुत्तलिब ने पूछा, तुम कौन हो? लड़के हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूंकि उस वक्त तक कद निकाल चुके थे, इसलिए अब्दुल मुत्तलिब पहचान न सके। आपका कद तेजी से बढ़ रहा था। जवाब में आपने फरमाया, मैं मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब हूँ। ये सुनकर अब्दुल मुत्तलिब बोले, तुम पर मेरी जान कुर्बान, मैं ही तुम्हारा दादा अब्दुल मुत्तलिब हूँ। फिर उन्होंने आपको उठाकर सीने से लगाया और रोने लगे। आपको घोड़े पर अपने आगे बैठाया और मक्का की तरफ चल पड़े। घर आकर उन्होंने बकरियां और गाय ज़बह की और मक्के वालों को एक ज़बरदस्त दावत दे दी। आपकी मिल जाने के बाद हज़रत अलीमा सादिया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा हज़रत आमिना के पास आए तो उन्होंने पूछा, हलीमा, अब आप बच्चे को लेकर क्यों आए हैं? आपकी तो यही ख्वाहिश थी ये बच्चा अभी आपके पास और रहे। उन्होंने जवाब दिया, ये अब बड़े हो गए हैं और अल्लाह की कसम मैं अपनी जिम्मेदारी पूरी कर चुकी हूँ। मैं खौफ महसूस करती रहती हूँ कहीं इन्हें कोई हादसा न पेश आए, लिहाजा उन्हें आपकी सपुर्द करती हूँ। हज़रत आमिना को ये जवाब सुनकर बहुत हैरत हुई और बोली, मुझे सच सच बताओ माजरा किया है। तब उन्होंने सारा हाल कह सुनाया। हलीमा सादिया ने दरअसल कई अजीब व गरीब वाक़यात देखे। उन वाक़यात की वजह से वो बहुत परेशान हो गई थी। फिर सीना मुबारक चाक किए जाने वाला वाक़या पेश आया तो वो आपको पूरी तौर पर वापस करने पर मजबूर हो गई। वो चंद वाक़यात हज़रत अलीमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा इस तरह बयान करती है कि एक मरतबा यहूदियों की एक जुमात मेरे पास से गुजरी। ये लोग आसमानी किताब तौरात के मानने वाले थे। मैंने उनसे कहा, क्या आप लोग मेरे इस बेटे के बारे में कुछ बता सकते हैं? साथ ही मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के बारे में उन्हें तफसीलात सुनाई। यहूदी तफसीलात सुनकर आपस में कहने लगे कि इस बच्चे को कत्ल कर देना चाहिए। ये कहकर उन्होंने पूछा, क्या ये बच्चा यतीम है? मैंने उनकी बात सुन ली थी कि वो उनकी कत्ल का इरादा रख रहे हैं, तो मैंने जल्दी से अपने शोहर की तरफ इशारा करती हुई कहा, ये रहे इस बच्चे का बाप। तब उन्होंने कहा, अगर ये बच्चा यतीम होता तो हम इसे ज़रूर कत्ल कर देते। ये बात उन्होंने इसलिए कही कि उन्होंने पुरानी किताबों में पढ़ रखा था कि एक आखिरी नबी आने वाले हैं। उनका दीन सारे आलम में फैल जाएगा, हर तरफ उनका बोलबाला होगा। उनकी पैदाइश और बचपन की ये अलामत हो कि ये यतीम होंगे। अब चूंकि इनसे अलीमा सादिया ने ये कह दिया कि ये बच्चा यतीम नहीं है, तो उन्होंने ख्याल कर लिया कि ये वो बच्चा नहीं है। इस तरह उन्होंने बच्चे को कत्ल करने का इरादा तर्क कर दिया। इस तरह उनके साथ ये वाक़या भी पेश आया कि एक मरतबा वो आपको अक्कास के मेले में लेके चली गई। जाहिलियत की दौर में यह बहुत मशहूर मेला लगता था। ये मेला ताइफ और नखला के दरमियान में लगता था। अरब के लोग हज करने आते तो शवाल का महीना इस मेले में गुजारते, खेलते कूदते और अपनी बड़ाइयाँ बयान करते थे। हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर बाजार में घूम रही थी कि एक काहिन की नज़र आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पड़ गई। इसे आप में नबूवत की तमाम अलामात नजर आई। उसने पुकार कर कहा, ये लोगों, इस बच्चे को मार डालो। हलीमा इस काहिन की बात सुनकर घबरा गई और जल्दी से वहां से सरक गई। इस तरह अल्लाह ताला ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत फरमाई। मेले में मौजूद लोगों ने काहिन की आवाज़ सुन इधर उधर देखा कि किस बच्चे को कत्ल करने के लिए कह रहा है ये काहिन।
مگر انہیں وہاں کوئی بچہ نظر نہیں آیا۔ اب لوگوں نے کاہن سے پوچھا کیا بات ہے، آپ کس بچے کو مار ڈالنے کے لیے کہہ رہے ہو؟ اس نے ان لوگوں کو بتایا میں نے ابھی ایک لڑکے کو دیکھا، معبودوں کی قسم تمہاری دین کے ماننے والوں کو قتل کرے گا، وہ تمہارے بتوں کو توڑے گا اور تم سب پر غالب آئے گا۔ یہ سن کر لوگ آپ کی تلاش ادھر ادھر دوڑے لیکن ناکام رہے۔ حلیمہ سعدیہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لے کر واپس آ رہی تھی کہ ذی الحجہ سے ان کا گزر ہوا۔ یہاں بھی ایک میلہ لگا ہوا تھا۔ اس بازار میں ایک نجومی تھا، لوگ اس کے پاس اپنے بچوں کو لے کر آتے تھے، وہ بچوں کو دیکھ کر ان کی قسمت کے بارے میں اندازے لگاتا تھا۔ حلیمہ سعدیہ اس کی نزدیک سے گزرے تو نجومی کی نظر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پڑی۔ نجومی کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مہر نبوت نظر آ گئی، ساتھ ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں کی خاص سرخی اس نے دیکھ لی۔ وہ چلا اٹھا اے عرب کے لوگوں، اس لڑکے کو قتل کر دو، یہ یقیناً تمہاری دین کے ماننے والوں کو قتل کرے گا، تمہارے بتوں کو توڑے گا اور تم سب پر غالب آئے گا۔ یہ کہتی ہوئی آپ کی طرف جھپٹا، لیکن اسی وقت وہ پاگل ہو گیا اور اسی پاگل پن میں مر گیا۔ ایک اور واقعہ سیرت ابن ہشام میں ہے کہ حبشہ کی عیسائیوں کی ایک جماعت حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاس گزری۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حلیمہ سعدیہ کے ساتھ تھے اور وہ آپ کو لے کر آپ کی والدہ کی حوالے کرنے جا رہی تھی۔ ان عیسائیوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مونڈوں کے درمیان مہر نبوت کو دیکھا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں کی سرخی کو بھی دیکھا۔ انہوں نے حلیمہ سعدیہ سے پوچھا کیا اس بچے کی آنکھوں میں کوئی تکلیف ہے؟ انہوں نے جواب میں کہا نہیں، کوئی تکلیف نہیں ہے، یہ سرخی تو ان کی آنکھوں میں قدرتی ہے۔ ان عیسائیوں نے کہا تب اس بچے کو ہمارے حوالے کر دو، ہم اسے اپنے ملک شام لے جائیں گے، یہ بچہ پیغمبر اور بڑی شان والا ہے، ہم اس کے بارے میں سب کچھ جانتے ہیں۔ حلیمہ سعدیہ یہ سنتے وہاں سے جلدی سے دور چلی گئی، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ کے پاس پہنچا دیا۔ ان واقعات میں سب سے جو اہم واقعہ ہے وہ ہے سینہ مبارک کا چاک کرنے والا تھا۔ روایت سے یہ بات ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سینے مبارک پر سلائی کے نشانات موجود تھے، جیسا کہ آج کل کے ڈاکٹر حضرات آپریشن کے بعد ٹانکے لگاتے ہیں، ٹانکے کھول دی جانے کے بعد بھی سلائی کے نشانات موجود رہتے ہیں۔ اس واقعے کے بعد حلیمہ سعدیہ اور ان کے خاوند نے یہ فیصلہ کیا کہ اب بچے کو اپنے پاس نہیں رکھنا چاہیے۔ جب حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت آمنہ کی حوالے کیا، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر 6 سال تھی۔ ایک روایت یہ ملتی ہے کہ اس وقت عمر شریف 5 سال تھی، ایک تیسری روایت کے مطابق عمر 6 سال ہو چکی تھی۔ جب حلیمہ سعدیہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت آمنہ کی حوالے کیا تو اس کے کچھ دنوں بعد حضرت آمنہ انتقال کر گئی۔ والدہ کا سایہ بھی سر سے اٹھ گیا۔ حضرت آمنہ کی وفات مکہ اور مدینہ کے درمیان ابوا کے مقام پر ہوئی، اب یہی پر دفن کی گئی ہے۔ ہوا یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لے کر اپنے میکے مدینہ منورہ گئی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ام ایمن بھی تھی۔ ام ایمن کہتی ہے ایک دن مدینہ میں 2 یہودی میرے پاس آئے اور بولے ذرا محمد کو ہمارے سامنے لاؤ، ہم انہیں دیکھنا چاہتے۔ وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان کے سامنے لے آئے، انہوں نے اچھی طرح دیکھا اور پھر ایک نے اپنی ساتھی سے کہا یہ اس امت کا نبی ہے اور یہ شہر ان کی ہجرت گاہ ہے، یہاں زبردست جنگ ہوگی، قیدی پکڑے جائیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ کو یہودیوں کی اس بات کا پتہ چلا تو آپ ڈر گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لے کر مکہ کی طرف روانہ ہوئی، مگر راستے ہی میں ابوا کے مقام پر آپ وفات پا گئی۔ یہ سیرت النبی کیس نمبر 7 تھا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ سیرت النبی کیس نمبر 8 شیئر کروں گا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور تاریخ اسلام پوری دیکھنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں۔ والسلام۔